बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मक स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान माज बिन शफीक। आज हम बात करेंगे जवां हिम्मत और हौसले के साथ जेब में कौमी परचम लिए K2 सर करने के दौरान लापता हो जाने वाले पाकिस्तानी हीरो मोहम्मद अली सदपारा के बारे में। दुनिया में किसी भी सफ़र पर निकलने से पहले आप खुद को पेश आने वाले किसी भी नागहानी हादसे की सूरत में अपने बचाव का इंतज़ाम करके ही निकलते हैं, और खुदा न ख्वास्ता अगर कोई हादसा हो जाए तो आपके अजीज़ोकार व दोस्त रिश्तेदार दौड़े दौड़े आपकी मदद को पहुंच जाते हैं। लेकिन अगर पेश आने वाले हादसे का मकाम मौत की वादी करार दिए जाने वाले पहाड़ों पर 8,000 मीटर से ज़्यादा बुलंदी पर हो तो सोचें क्या होगा। दुनिया के दूसरे बुलंद तरीन पहाड़ K2 को सर्दियों में सर करने की कोशिश करने वाले पाकिस्तानी कोपैमा मोहम्मद अली सदपारा समेत 3 कोपैमाओं का राब्ता 5 फरवरी को बेस कैंप से मुनक़ता हुआ। तब से अब तक उनका सुराग लगाने की तमाम तर कोशिशें नाकाम रहीं कि पाकिस्तान के इस मर्द मुजाहिद ने अपनी 45 साला ज़िंदगी के दौरान दुनिया के 14 बुलंद तरीन पहाड़ों में से 8 पहाड़ सर किए, जिनमें 4 पहाड़ एक ही साल के दौरान सर किए गए, जबकि तारीख में पहली मर्तबा सर्दियों के दौरान नांगा पर्वत सर करने का एजाज़ भी अली सदपारा के ही नाम है। K2 की बात करें तो अली सदपारा इससे पहले भी अपने बेटे साजिद सदपारा के हमरा 2019 में K2 सर कर चुके हैं। पहाड़ सर करने की बात की जाए तो हम में से ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि मुहिम जो अफराद पहाड़ पर जाते ही चढ़ना शुरू कर देते हैं, जबकि हकीकत में ऐसा हरगिज़ नहीं होता। सबसे पहले ये लोग अपने आप को क्लाइमेटाइज करते हैं। वहाँ पर चूंकि ऑक्सीजन लेवल बहुत ज़्यादा कम हो जाता है तो नॉर्मल इंसान को सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। इसलिए जब ये लोग वहाँ पहुँचते हैं तो सबसे पहले 1 या 2 दिन बेस कैंप में क़याम करते हैं। फिर इसके बाद ये लोग कैंप 1 तक जाते हैं, इसे टच करके वापस आ जाते हैं। फिर कैंप 2 तक जाते हैं, इसे भी टच करने के बाद वापस आ जाते हैं। इसके बाद ये लोग दोबारा कैंप 1 में जाते हैं और वहाँ रात गुजारते हैं ताकि इनकी बॉडी ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन की कमी को बर्दाश्त करने की सलाहियत हासिल कर सके। क्लाइमेटाइजेशन के सारे प्रोसेस में 25 दिन से 1 महीना तक लग जाता है। मोहम्मद अली सदपारा इस दफ़ा भी अपने बेटे और दूसरे 2 कोपैमाओं के साथ पहली मर्तबा ख़राब मौसम की वजह से वापस आ गए। दूसरी मर्तबा फिर जब वो गए तो उनके बेटे साजिद सदपारा को हेलोसिनेशन शुरू हो गई और इनके पास जो ऑक्सीजन सिलेंडर था इसका मास्क ख़राब होने के बायस उन्होंने इसे वापस भेज दिया। उनके बेटे के मुताबिक जब वो वापस आए तो उनके वालिद और उनकी टीम 8,200 मीटर की बुलंदी पर थे और बॉटल नेक जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक इलाका तस्वुर किया जाता है वहाँ से गुजर रहे थे। अब बात करते हैं उनके साथ क्या हादसा पेश आया होगा। जिस जगह से वो गुजर रहे थे वहाँ पर कोपैमाओं को आइस वॉल के साथ चिपक कर फिक्स लाइन पर गुजरना होता है। इस जगह पेश आने वाले हादसात की 3 सूरतें हो सकती हैं। पहली तो ये कि ऑक्सीजन की कमी के बायस जिस्म पर कोई मनफी असरात मुरतब हो रहे हों और थकावट के बायस आपका पाँव फिसल जाए, जिससे आप फिक्स लाइन उखाड़ने का बायस बन जाएं। दूसरे नंबर पर रस्सी टूटने का वाकया पेश आता है। वैसे तो हर सिमट पर नई रस्सी लगाई जाती है। अब भी जब नेपाली कोपैमाओं ने ग्रुप सिमट किया तो नई रस्सी लगाई गई थी, जिसे ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन गुजरे होंगे, मगर बर्फ़ गिरने के बायस पुरानी और नई रस्सी में फ़र्क करना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में अगर आप पुरानी रस्सी पकड़ लें तो आप गिर सकते हैं, क्योंकि इस वक्त आप बुलंदी पर होते हैं और फ्रिक्शन आपके वज़न से 10 गुना ज़्यादा हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका वज़न 80 किलो है तो 800 किलो की फ्रिक्शन आएगी, यानी जब कोई शख्स गिरेगा तो इस 80 किलो के हामिल शख्स को 800 किलो का झटका लगेगा। तीसरी सूरत ये कि बर्फ़ का कोई तोदा गिरे और रस्सी कट जाए, मगर अब मौसम सर्दियों का था और जिस वक्त ये निकले उस वक्त बर्फ़ ठोस हालत में थी। अगर अब अली सदपारा और उनकी लापता टीम की बात की जाए तो जितने एक्सपीरियंस्ड कोपैमा या फिर माउंटेनिंग की समझ बूझ रखने वाले
تمام جونیئر و سینئر کلائمبرز میں سے اکثریت اسی بات پر متفق ہے کہ اگر ان کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا تو باٹل نیک کے علاقے میں فکسڈ لائن پر لگے پرانے رسے کے استعمال کی وجہ سے پیش آیا۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا لاپتہ کوپیما زندہ ہیں؟ جیسے کہ اکثر علی ستپارہ کہا کرتے تھے، اگر میں ان پہاڑوں میں کہیں کھو بیٹھوں تو میں کچھ دن برف میں گھر بنا کر بھی رہ سکتا ہوں، مگر اب چونکہ ان کو کھوئے 11 دن گزر گئے اور ان کے بیٹے ساجد جو ان کے ساتھ تھے، جن کو انہوں نے واپس بھیج دیا، وہ بھی یہ بیان دے چکے ہیں کہ اب میتوں کی تلاش کے لیے مہم جاری رکھی جائے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ایسے موسم میں 90 گھنٹوں سے زیادہ سروائیو کرنا ناممکن ہے۔ علی ستپارہ اور ان کی ٹیم کے اس دنیا فانی میں نہ رہنے کا باقاعدہ اعلان نہ کرنے کے پیچھے کچھ وجوہات ہیں، جن میں ایک تو یہ کہ کسی بھی حقیقت کو تسلیم کرنے میں انسان کا بنیادی طور پر جذباتی کردار ہوتا ہے، اور ابتدا میں وہ حالت انکار یعنی اسٹیٹ آف ڈینائل کا شکار لازمی ہوتا ہے۔ لہٰذا ایک عام پاکستانی ذہن کے مطابق علی ستپارہ اور ان کی ٹیم موضوعاتی طور پر آئس کیو بنا کر ڈیتھ زون میں زندہ ہے اور ریسکیو ٹیم کی منتظر ہے، جیسا کہ ان کے چھوٹے بیٹے مظاہر حسین نے سکردو میں بیان دیا تھا کہ انہیں پوری امید ہے ان کے والد زخمی ہوں گے اور ریسکیو کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ مظاہر ستپارہ کا مزید کہنا تھا، والدہ کو بھی ہم نے پر امید رکھا ہوا ہے کہ والد لوٹ آئیں گے۔ دوسری وجہ ہمارا کلچر اور معاشرہ ہے۔ ہمارے کلچر میں ایسی اسٹیٹ فارورڈ بات کرنا ناممکن ہے کیونکہ اس سے لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچے گی۔ ایک اور سوال جو آلموسٹ ہر شخص کے ذہن میں گونجتا ہے، سرچ اور ریسکیو کے حوالے سے اب تک کیا ہو رہا ہے؟ تو سرچ آپریشن کے بارے میں بتاتا چلوں کہ پاکستان آنے والے مہمجو افراد لاپتہ ہونے کی صورت میں تلاش اور ریسکیو کے لیے عسکری ایویشن نامی کمپنی کے پاس $15,000 کی رقم جمع کرواتے ہیں۔ ضرورت نہ پڑنے کی صورت میں $300 کاٹ کر باقی رقم واپس کر دی جاتی ہے۔ عسکری ایویشن کی ویب سائٹ کے مطابق ریسکیو کے لیے معاوضہ $3200 فی گھنٹہ ہوتا ہے، مگر اس دفعہ قومی ہیرو علی ستپارہ اور ان کی ٹیم کو بچانے کے لیے جتنے بھی سرچ اینڈ ریسکیو مشنز بھیجے گئے وہ تمام پاکستانی حکومت، پاکستان آرمی اور 5 اسکواڈران کی جانب سے فری آف کاسٹ بھیجے گئے۔ اس کے علاوہ آئس لینڈ کی اسپیس ایجنسیز کی شراکت کے ساتھ جدید سیٹلائٹ تصاویر کی مدد سے بھی ریسکیو کارروائی جاری ہے، جو کہ اس سے پہلے کبھی نہیں کی گئی۔ ایک اور بات جو ہر شخص کے ذہن میں گونج رہی ہے، سرچ اور ریسکیو مشن کو کال آف کرنے کا فیصلہ کب کیا جاتا ہے؟ اس بات کا فیصلہ کوپیما کے خاندان اور بیس کیمپ میں موجود ان کی ٹیم کے سینئر ممبرز مل کر کرتے ہیں کہ کب تک اس مشن کو جاری رکھا جائے گا۔ اس دوران اگر کوئی کوپیما برف کے نیچے دب گیا ہو اور کسی صورت میں ان کے مقام کا اندازہ نہ لگایا جا سکتا ہو تو گرمیاں یا پھر برف کے طوفان آنے کا انتظار کیا جا سکتا ہے، جس سے ان کی میتیں نظر آنے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ مگر اب وینسا اوبرائن کی جانب سے جاری کی گئی پریس ریلیز میں لاپتہ کوپیماؤں کے اہل خانہ نے پاکستانی حکومت اور فوج سے ریسکیو آپریشن جاری رکھنے کی درخواست کی ہے۔ اس حوالے سے پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے ترجمان نے کہا ہے کہ یہ ریسکیو مشن لاپتہ کوپیماؤں کا سراغ ملنے تک جاری رہے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ان لاپتہ کوپیماؤں کی تلاش کے لیے پاکستانی فوج تمام وسائل، جن میں ہر قسم کے جدید آلات بھی شامل ہیں، بروئے کار لائے۔ آخر میں یہ بات کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ مستقبل میں اس طرح کے حادثات سے بچاؤ کے لیے K2 پر موجود انسانی کاوشوں میں استعمال ہونے والے سولڈ ویسٹ اور ہارڈ ویئر کا سامان یعنی رسیاں، آکسیجن کے کنستر اور ٹوٹے ہوئے خیموں وغیرہ کے لیے اسپیشل کلین اپ مشن ہونا چاہیے۔ ماؤنٹ ایورسٹ پر تو یہ مشن ہر سال ہوتا ہے، K2 پر بھی کم از کم 3 سال میں ایک مرتبہ تو ضرور ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ مجھے امید ہے کہ حکومت پاکستان علی ستپارہ کی فیملی، اسپیشلی ان کے بیٹے ساجد ستپارہ جو کہ خود ایک کوپیما ہیں، کے لیے کوئی اچھا قدم ضرور اٹھائے گی۔ اللہ حافظ۔